रोज़ का तमाशा हमारे घर में यार। आप लोग एक बात मुझे बताओ सिर्फ़ कि पहले मैंने नीचे कुकर में, जैसे कि मेरे पुराने सब्सक्राइबर उनको पता है कि कुकर में चने रखे थे तो वो फटा था, तो उस पर तमाशा लगा था। मेरी सौतन ने हंगामा मचा दिया था कि तुमने जानबूझ के किया, गंद डाला मेरे किचन में। फिर मैं बेगैरतों की तरह, मैं वाइटी पे क्या कह रही हूँ, बेगैरतों की तरह ऊपर आई, कुछ दिन ऊपर पकाया। फिर अब हमारे ना गैस का मसला है, नीचे गैस आती है ऊपर नहीं आती सर्दियों में। अब मौसम चेंज हो रहा है, गैस चली जाती है। मैं दोबारा नीचे गई। मेरा ये नज़रिया है कि मैं अपना सिर्फ नाश्ता बनाऊँ नीचे और उनका किचन साफ़ करके ऊपर आ जाऊँ, क्योंकि ऊपर पकाने के लिए गैस नहीं होती। हांडी मेरी एक दिन की होती है, मैं नीचे बनाऊँ, साफ़ करूँ, गंद मैं नहीं डालूँगी किसी के किचन में, मैं ऊपर जाऊँ। लेकिन ये करते करते मेरी सौतन ने आज फिर तमाशा लगा दिया। हुआ ये, गैस नहीं थी, मैं आस्ता चूल्हे पे कुकर, फिर वही कुकर रख कर आई हूँ ऊपर लोबिया। गैस तेज़ होगी। अब ये तीनों माँ बेटियाँ और मेरी 2 जेठानियाँ नीचे थी। अब ये चीखें मार के मुझे बेइज्जत कर रही है कि तुमने इतना ऊंचा चूल्हा किया। अब मैं बोल रही हूँ कि मैंने ऊंचा नहीं किया यार। लोगों को यकीन क्यों नहीं आता यार? हम कैसी दुनिया यार ये, किसी को यकीन ही नहीं आता कि मैं झूठ बोल रही हूँ सच बोल रही हूँ, या मेरे हस्बैंड को भी नहीं आता। अब वो रात को आएंगे तो नया तमाशा लगेगा, वो कहेंगे तुमने जला दी रबड़, तुमने कुकर की रबड़ जला दी। और यार ऐसे कसम तुम लोगों के भी होंगे, लाजमी बात है यार। किधर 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 मिलते हैं वो हस्बैंड जो अपनी बीवी की इज़्ज़त भी करते हैं, जो प्यार भी करते हैं, जो एतबार भी करते हैं बात पे। अच्छा, ये मैं वॉइस ओवर, मेरे पास कोई वीडियो नहीं है इस टाइम, मैं नीचे से आई हूँ गुस्से में, मैं वॉइस ओवर करी जा रही हूँ। मुझे नहीं पता ये मैं अपलोड करूँगी नहीं करूँगी, आप लोगों को दिखाऊँगी सुनाऊँगी, नो पता नहीं, ये दिल की बातें कर रही हूँ। खैर मैं, अब वो आएंगे, उन्होंने भी एक ही रट लगानी है, तुमने किया ऊँचा, हालांकि मैंने नहीं किया। अब मेरी सौतन मुझे नीचे बुला कर रही है, तुम्हें पता है 6 बजे गैस आ जाती है। वो यार मुझे क्या पता 6 बजे गैस आ जाती है, मैं नीचे ऊपर हूँ। मैंने बताया जैसे पिछली वीडियो में बीमार थी, 2 दिन बाद उठी हूँ, अपना कमरा साफ़ किया। मेरा कमरा 2-2.5 साल से किसी ने इस कमरे से झाड़ू नहीं लगाया। मुझे ये कहती हैं कि नीचे से सफाई करो, तुम नीचे बैठती हो आके, मैं गंद डालती ही नहीं हूँ, तुम्हारी बेटी गंद डालती है। सुन, तो बेटी तुम लोगों की भी है ना, तुम्हारे जड़ें की बेटी है ना ये, और 3 साल की बच्ची है ये, अगर कोई रैपर फेंक देती है तो उठा दोगे तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। फिर भी मेरी कोशिश होती है कि ये जो कोई गंद गिराए कुछ मैं उठा के आऊँ। अब इसने मुझे बुलाया, वो अपनी वो कर रही है, तुम कपड़े नहीं धोती। अच्छा, 11 सूट हस्बैंड के मैं धोती हूँ, ये इस्त्री करती है। 3 माँ बेटियाँ माशाल्लाह, जवान जान 2 बेटियाँ, ये इस्त्री कर दिया। अच्छा मेरी बात सुने ना, आप इंसाफ करें, घर आप लोगों ने बड़ा लिया हुआ है, कारपेटें आप लोगों ने डालनी है, दुनिया की सहूलत, कारपेट साफ़ करने वाली जो मशीन होती है वो तुम लोगों को ले दिया हस्बैंड ने, स्कूटी तुम लोगों को ले दी है, गाड़ी तुम लोगों के पास खड़ी है, 3 बाइक्स, 2 बाइक्स तुम लोगों के पास है, तीसरा भी बेचा है। अल्लाह की बंदियों, फिर भी हर टाइम खुले पैसे तुम लोगों को मिलते हैं, खुला खाना, खुला खर्चा, दूध, हर चीज़ तुम लोगों के पास है। फिर भी मेरे साथ शिकायतें हैं तुम लोगों को, फिर भी ना शुक्री करती कि तुम काम नहीं करती हमारे साथ, तुम हमारे साथ बराबर का काम करो। मैं ममटी में रहती हूँ, ऊपर घर के ऊपर कमरा जहाँ मेरे जेठों ने सामान फालतू फेंका है, वहाँ मेरे शोहर ने, उनके भाई ने बीवी रखी हुई है अपने। प्लाट मेरे लिए लिया मेरे हस्बैंड ने, वादा किया था तुम्हें घर बना के दूंगा, बेच दिया। दूसरा प्लाट लिया, अब पता चला है आज कि वो भी बेच दिया मेरे हस्बैंड ने, बेच के दुकान में खा गया पैसे। मतलब मैं सारी ज़िंदगी ममटी में रहूँगी। एक दिन आएगा मैं अपनी बच्ची लेके अपने मेके वालों के दर पे बैठूँगी या भाइयों के दर पे बैठूँगी, वो धक्के देंगे तो यतीम खाने चली जाऊँगी, या किसी भी सेंटर, ईदी सेंटर, यही होगा एंड में, और क्या होगा। क्यों? क्योंकि मेरा हस्बैंड जो है ना, वो ना निकाहनामा बनाता है मेरा, ना मुझे सिक्योरिटी देता है, ना मुझे मकान बना के देता है, ना मुझे कोई चीज़ देता है। मेरी सौतन का ये दिल है कि मैं नीचे रहूँ, हर टाइम उनके काम करूँ, उनके साथ बराबर के, हक भी अपने ना लूँ और काम भी उनके साथ करूँ। आज मैंने सलाम नहीं किया, पता नहीं क्यों नहीं किया आप लोगों को सलाम। खैर, अस्सलाम वालेकुम, अब कर देती हूँ। यकीन करें दिल बड़ा अजीब हो रहा है, ज़िंदगी ऐसी बिखरी टूटी फूटी है, ऐसे धज्जियाँ उड़ गई हैं ज़िंदगी की।
میرے پاس اب ویڈیو نہیں ہے کہ میں اس کے اوپر لگاؤں، پتہ نہیں ویڈیو کیسے بنے گی، کیا ہوگا، لیکن آج میں سچ کہہ رہی ہوں یار۔ اچھا کوئی بھی کیوں نیو ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دے، میں ہمت کروں گی انشاءاللہ روز ویڈیو ڈالوں تاکہ میں چینل چلا سکوں، میں آگے تک آ سکوں، میں اپنا گھر لے سکوں۔ گھر لینا تو بہت اونچا خواب ہے، خیر رینٹ پہ تو لے سکتی ہوں نا، اتنے تو ہونا، اپنا رہ سکوں، کوئی ذلیل تو کم از کم نہ کرے نا۔ اب میری سوتے رولا ڈال رہی ہے تم کپڑے نہیں دھوتی، تم برابر کا کام کیا کرو۔ اب آپ لوگ انصاف کرو، برابر کا انصاف مجھے ملتا ہے جب میں ان کے برابر کے کام کروں ہوں۔ روز کے 50 روپے میرا ہسبینڈ مجھے دیتا ہے، یا 100 روپیہ کبھی 50۔ آج میں وائی ٹی پہ بھی بتا دوں کس لیے دیتا ہے، اپنی بیٹی کی چیز کے لیے۔ میرے ہسبینڈ کا چھوٹا بیٹا روز کا 100 روپے کی چیز کھاتا ہے، ٹھیک ہے، میری بیٹی کو 50 روپے ملتے ہیں، 200 کی کھاتا ہے، کبھی 100 کی، کبھی 300 کی، کوئی اعتراض نہیں ہے، اللہ جانتا ہے کوئی اعتراض نہیں، لیکن میری بیٹی بھی روز کے 50 روپے کھاتی، وہ ہوتے ہیں میرے پاس۔ تم اپنی بیوی کو دو ہی 100 روپیہ جو تمہاری بچی چیز کھا لے، تم بعد میں اس سے گلو کرو گے کہ تم وہ پیسے جمع نہیں کرتی، مجھے پتہ ہے 100 روپے میں سے جمع بھی کروں اور بچی بھی کھائے، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اس بیوی کو تم 500 روپیہ دو روز، ایک دن چھوڑ کے ایک دن، یا روز دو، جس طرح بھی، واللہ عالم ان کے اپنے کرتوت انہی کو پتہ ہوں گے۔ مجھے تم 100 روپیہ دو اور میرے سے امیدیں رکھو کہ جوڑتی نہیں ہیں، یار کدھر جائے بندہ؟ مجھے آپ لوگوں نے لازم بتانا ہے میں کدھر جاؤں؟ میں نہیں چھوڑ سکتی اس جنے کو کیونکہ میری آگے جگہ کوئی نہیں ہے، تیسری شادی میں نہیں کر سکتی کیونکہ میرا اعتبار اٹھ گیا، میں لعنت بیچتی ہوں مردوں پہ، میں یقین کریں مائنڈ نہ کرے کوئی مرد، مجھے پتہ ہے ویڈیو نہیں دیکھتا، اگر دیکھ بھی رہا ہے تو میرا بھائی معذرت، میرے ہاتھ میں پستول ہونا، میں قسم سے سارے مردوں کو گولیاں مار دوں، جو ایسے دھوکے باز ہوتے ہیں نا ان کو خاص طور پہ۔ مجھے کوئی توے پہ بیٹھ کر بھی کہے نا میرا اب یقین کرو، میں اس پہ یقین نہیں کروں گی، سب فراڈی ہے، سب جھوٹے، پہلی زنانی کے کو میرے منہ میں سوری یار، میرے منہ میں بہت کچھ آیا تھا لیکن برداشت کر گئی ہو، مطلب پوچھ تم اتنی پوجا کرتے ہو پہلی زنانی کی، تم دوسری کیوں بیاہ کے لاتے ہو؟ تم اپنی پہلی کو ہر چیز میسر کرتے ہو تو تم لوگ دوسری کیوں لاتے ہو؟ مجھے کوئی تو بتا دے یار، اس دنیا میں کوئی تو جواب دے میری ان باتوں کا کہ تم دوسری کے حقوق نہیں پورے کر سکتے۔ ٹال مٹول کرتا ہے میرا شوہر، ٹال مٹول، ہاں بنا دوں گا مکان، کب بنا دو گے؟ 8-10 لاکھ کی گاڑی تم نے لے کے کھڑی کر دی ہے، تم نے 2 لاکھ کی سکوٹی لے دی اپنی بیٹی کو، تم موٹر سائیکل 2 لاکھ والے کھڑے ہیں، تم میرا گھر کب بناؤ گے یار؟ کب بناؤ گے؟ میرا جنازہ ہی بنے گا، میں تو کہتی ہوں میری منجی ہی اٹھے گی، یوٹیوب والوں آپ کو وہ بھی نہیں نظر آئے گی کیونکہ کسی نے ویڈیو بھی نہیں بنا کے اپلوڈ کرنی۔ خیر ابھی بہت دکھی ہوں، ابھی یقین کریں کہ میرے پاس نہ آٹا گوندا ہوا ہے اور نہ ہی کچھ نیچے سے، تو میں لڑ کے آ گئی ہوں بہت غصے سے، اب اوپر بیٹھ کے سوچ رہی ہوں کہ میں کیا کھاؤں گی، ہسبینڈ آئیں گے تو نیچے سے رام کہانی سن کے اوپر آ کے ذلیل کریں گے، تم نے چولہا اونچا کیا، وہ کہتی صحیح ہے تم ہاتھ بٹاؤ میرے ساتھ۔ اچھا ہسبینڈ کو یہ نظر آتا ہے کہ میں اس کے ساتھ برابر کا کام نہیں کراتی، یہ نہیں نظر آتا کہ میرے ساتھ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، مجھے برابر کا انصاف دیں گے تو برابر کا کام ملے گا، بائی تالی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے، میں نوکروں کی طرح، اچھا میں کرتی بھی ہوں یار، کچن صاف کر دیا، برتن دھو دیے، کرتی بھی رہتی ہوں، پھر بھی یہ عورت خوش نہیں ہوتی، سوکن ہے نا، اس لیے سوکن کا رشتہ ہی ایسا ہوتا ہے۔ بس ایسے آئی تھی بیٹھی تھی تو میں نے کہا چلو وائس اوور کر دوں، آپ لوگ کے ساتھ باتیں بھی شیئر کر دوں، میری ویڈیو کو، میرے چینل کو سپورٹ کرنا، دوسری شادی